बुलेटिन का आगाज करेंगे, खबर शामिल करेंगे कराची से, जहां पे जरगे के बाद 2 अफराद कत्ल। शीरी जना कॉलोनी में मामू ने 2 भांजों को फायरिंग करके मार डाला। तफसीलात क्या है जानेंगे सलमान लोधी से। बताएगा सलमान। देखिए, किमाड़ी शीरी जिना कॉलोनी में फायरिंग का वाकया पेश आया है। जैक्सन थाने की हुदूद में ये वाकया रिपोर्ट हुआ है। पुलिस कहती है इलाके में जिरगा मुनक्किद किया जा रहा था। मामू और भांजों के दरमियान लेन देन का तनाज़ा चल रहा था। 2 मुलजिमान जिनकी शनाख्त बिलाल और असद के नामों से ही, उन्होंने फायरिंग कर दी और अपने ही भांजों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मकतूलीन की शनाख्त कामरान और सरताज के नामों से हुई है। पुलिस कहती है दोनों नौजवानों को कई गोलियां मारी गई और ये दोनों मौके पर ही इंतकाल कर गए थे। मौके पर मौजूद लोगों की जानिब से दोनों मुलजिमान को पकड़ा गया और जब पुलिस मौके पर पहुंची तो इलाका मकीनों ने ही फायरिंग करने वालों को पुलिस के हवाले किया। इब्तिदाई तौर पर मुलजिमान ने बताया रकम की लेन देन का काफ़ी अरसे से तनाज़ा चल रहा था और इसीलिए आज जिरगा भी मुनक्किद किया जा रहा था। जिरगे में इन दोनों फरीकैन में सुलह तो नहीं हुई, अलबत्ता फायरिंग का वाकया रिपोर्ट हो गया। पुलिस कहती है दोनों मकतूलीन की लाशें ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए जिन अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। ऐनी शाहिदीन के भी बयानात रिकॉर्ड पुलिस करी है। ऐनी शाहिदीन की मदद से पुलिस कहती है वाकये का मुकदमा भी दर्ज किया जा रहा है। वारदात में इस्तेमाल होने वाला असला भी बरामद कर लिया गया है। और अब बात कर लेते हैं बांग्लादेश के इंतखाबात की। तो शेख हसीना की सिविल आमरीत के खात्मे के बाद बांग्लादेश में आज तारीखी इंतखाबात होने जा रहे हैं। 13वीं कौमी असम्बली और रेफरेंडम के लिए पोलिंग सुबह 7:30 बजे शुरू होगी। इंतखाबात में 2000 उम्मीदवार 300 नशस्तों पर मद्दे मुकाबिल हैं, जिनमें से 1400 के करीब उम्मीदवार पहली बार इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। जमात इस्लामी और बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्की है। इस वक्त ढाका में क्या सूरत हाल है, बता रहे हैं ARY न्यूज़ के नुमाइंदे राजा मोहसिन इजाज। देश के पार्लिमानी इंतखाबात और इस्लाहाती रेफरेंडम के लिए वोटिंग का अमल आज सुबह 8 बजे शुरू होगा, जो बगैर किसी वक्फे के शाम 4:30 बजे तक जारी रहेगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्हें कोड ऑफ कंडक्ट पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए हिदायत जारी की गई हैं। इसके साथ साथ इंतखाबात को पीसफुल रखने के लिए 9 लाख से जायद सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए जा रहे हैं। बांग्लादेश की फौज है उसे भी मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर जो है वो तैनात कर दिया गया है। बांग्लादेश के इन इंतखाबात में 2 बड़े इंतखाबी इत्तेहाद ऐसे हैं जिनमें एक सख्त मुकाबले की तवक्को की जा रही है। BNP लेड अलायंस जो जिसमें तारिक उर रहमान इस अलायंस को लीड कर रहे हैं। इसी तरह जमाते इस्लामी भी जो है वो इस इंतखाबात में फ्रंट रनर के तौर पर मौजूद है। और ये इंतखाबात गैर मामूली हैं और बांग्लादेश की उबूरी हुकूमत और यहाँ के जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो वोटर्स हैं, वो तमाम ही से बांग्लादेश की पॉलिटिकल हिस्ट्री में एक डिफाइनिंग मोमेंट और एक संगे मील करार दे रहे हैं। और बांग्लादेश के चीफ इलेक्शन कमिश्नर AMM नासिरुद्दीन ने 13वें आम इंतखाबात और रेफरेंडम 2026 से कबल कौम से खिताब में वोटर्स पर जोर दिया है कि वो आज़ादाना तौर पर अपना वोट इस्तेमाल करें। बांग्लादेश TV पर नशर खिताब में उनका कहना था वोट देना सिर्फ हक नहीं बल्कि कौमी जिम्मेदारी भी है। उन्होंने सियासी जमातों, उम्मीदवारों और वोटर्स से पुरअमन माहौल बरकरार रखने की अपील की और कहा इख्तलाफ राय जमहूरियत का फितरी हिस्सा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि जीत और हार को जमहूरी अमल के तहत तस्लीम किया जाना चाहिए। उनके मुताबिक पुरअमन पोलिंग यकीनी बनाने के लिए इंतखाबी अमला, अदालती हुकाम और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुतहर्रिक हैं। बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस ने कौम के नाम पैगाम में तमाम तबकात के वोटर्स पर जोर दिया है कि वो बाशऊर अंदाज में अपना हक के राय दही इस्तेमाल करें। मोहम्मद यूनुस ने सियासी जमातों और उम्मीदवारों से बर्दाश्त और जमहूरी रवैया अपनाने की अपील करते हुए कहा कि रेफरेंडम के जरिए अवाम मुल्क के मुस्तकबिल के रियासती ढांचे पर अपनी राय देंगे। उनका कहना था आज़ाद, मुंसिफाना और काबिल कबूल इंतखाबात जमहूरी रियासत की बुनियाद हैं और उबूरी हुकूमत इस मकसद के लिए पुरअज़्म है। प्रोफेसर यूनुस ने इंतजामिया, इलेक्शन कमीशन और कानून नाफिज करने वाले इदारों को हिदायत की कि वो मुकम्मल पेशा वराना अंदाज में फ़राइज़ अंजाम दें ताकि हर शहरी बिला खौफ वोट डाल सके। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तरलाई में इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा आमद शहदा के लवाहिकीन और मुतासरीन से मुलाकात की। गुफ्तगू में कहा कि 6 फरवरी के वाक़े पर पूरी कौम सोगवार है और अब्बास की कुर्बानी को कौम सुनहरी हुरूफ में याद रखेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने और अब्बास के घर वालों के लिए 1 करोड़ रुपए और शहदा के लिए 50 लाख रुपए इमदाद का ऐलान किया। शहदा के बच्चों को नौकरी देने का भी ऐलान किया।
کا جو اندوناک واقعہ ہوا ہے پوری قوم سوگوار ہے اور عباس نے باقاعدہ دہشت گرد کو پوری طرح جپا ڈالا. اس کی جو قربانی ہے پوری قوم سنہرے حروف میں یاد رکھی. اور عباس کے لیے کے گھر والوں کے لیے 1 کروڑ روپے کا میں اعلان کرتا ہوں اور باقی جو شہداء ہیں ان سب کے لیے 50 لاکھ روپے فی کس اور جو شدید زخمی ہیں ان کے لیے 30 لاکھ روپے. شہداء کے بچے اور بچیاں یہ اپنے ذمہ لیتے ہیں ان کو ہم جواب دیں گے. اور قومی اسمبلی میں افواج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد منظور کر لی گئی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی کو آڑے ہاتھوں لیا. کہا یہ فوج 4 ضلعوں نہیں پورے ملک کی فوج ہے. اپوزیشن لیڈر کا 4 ضلعوں کی فوج کہنا اپنے عہدے کی تذلیل ہے. آپ بے شک دہشت گردوں کے ساتھ جا کر کھڑے ہو جائیں. خون سے کھینچی لکیر عبور کریں گے تو ایوان میں بیٹھنے کا کے حقدار نہیں. یہ لکیر ہماری ریڈ لائن ہے. بلوچستان میں شناختی کارڈ دیکھ کر پنجابی کو مارا جاتا ہے. بلوچستان سے اس پر کوئی آواز نہیں اٹھتی. ہم پنجابیوں نے بھی کبھی احتجاج نہیں کیا. پاکستان کی مسلح افواج کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیاں اور ان تمام شہداء کو زبردست خراج عقیدت اور تحسین پیش کرتا ہے. شہداء کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں. قوم دہشت گردی کی اس جنگ میں پاکستان کی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. لیڈر آف اپوزیشن کا عہدہ قومی عہدہ ہے, کسی صوبے کا یا کسی ضلع کا عہدہ نہیں. اس ایوان سے یہ آواز آئے یہ 4 ضلعوں کی فوج ہے. جناب اسپیکر حد ہے, سارے پاکستان کی فوج ہے. اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ اس عہدے پہ بیٹھ کے جو شخص دے اپنے عہدے کی تذلیل کر رہا ہے. اگر کوئی کہے کہ ہم اس وطن عزیز کی جنگ لڑ رہے ہیں تو یہ غلط ہے. اپنے سیاسی مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں, اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں. آپ بے شک دہشت گردوں کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جائیں. ایک لکیر جو خون سے کھینچی گئی ہے اس کو کراس کرتا ہوں تو مجھے کوئی حق نہیں ہے اس ایوان میں بیٹھنے. یہ کارڈ دیکھ کے پنجابیوں کو گولی ماری جاتی ہے بلوچستان کے اندر, کوئی بلوچستان سے آواز نہیں اٹھتی. ہم نے پنجابیوں نے کبھی احتجاج نہیں کیا اس کے اوپر. میں صبح نہیں بلیو کرتا. دہشت گردوں کو اڑا کر رکھ دینا چاہیے. بطور قوم سخت فیصلے کا وقت آ گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے سیاہ کو سیاہ اور سفید کو سفید کہنا ہوگا. دہشت گردوں کو بھائی کہنے تک جوان شہید ہوتے رہیں گے. کوئٹہ میں ایف سی ہیڈ کوارٹرز کی تقریب سے خطاب میں ایف سی کے لیے 10 ارب کی معاونت کا اعلان بھی کیا. بلوچستان تنہا نہیں جا, بلوچستان کے ساتھ 10 بلین کی معاونت دیں گے. اب ہمیں کوئی سخت فیصلہ بطور قوم کرنا پڑے. بلیک کو بلیک کہنا پڑے گا, وائٹ کو وائٹ کہنا پڑے گا. ہمارے دماغ میں کوئی گرے ایریا نہیں. ان کو اڑا کے رکھ دینا چاہیے, ان کو اڑا کے رکھ دینا چاہیے. پاکستان میں ایسے لوگ سیاسی جماعتوں کے لبادے میں, سیاسی لیڈرز کے لبادے میں اگر موجود رہیں گے, یہ کہتے رہیں گے کہ دہشت گرد ہمارے آئین, ہمارے جوان شہید ہوتے رہیں. ملک کی سلامتی کی بات آتی ہے. پاکستان کے آپ آرمڈ فورسز میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے ان کی قیادت کا واقعی بیان المرصوص بن پاکستان کی حفاظت کی, جس کی وجہ سے آج پاکستان نے اپنا کھویا ہوا مقام جو انٹرنیشنل ریگین کیا. دہشت گردی کو کوئی سرحد تو کوئی نوکری سے جوڑ رہا ہے, لیکن جو لڑ رہا ہے وہ کہتا ہے ملک توڑنا ہے. یہ لوگ بلوچ شناخت پر قومی ریاست بنانا چاہتے ہیں. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا بلوچستان اسمبلی میں اظہار خیال. کہا حملہ کر کے کیا ایک یونین کونسل آزاد کروائی, کتنے بلوچ مروا دیے. معصوم لوگوں کو قتل کرنے والوں سے کوئی بات نہیں ہو سکتی. کہیں کوئی ترقی نہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں لوگ بندوق اٹھا لیں. احساس محرومی تو پاکستان میں ہر جگہ ہے. وہ بارڈر سے جوڑ رہا ہے, کوئی اس کو فنڈ سے جوڑ رہا ہے, کوئی اس کو نوکری سے جوڑ رہا ہے. خدا کے بندوں جو لڑ رہا ہے وہ کہتا ہے میں نے ملک توڑنا ہے. بلوچ آئیڈینٹی پہ میں نے ایک نیشن سٹیٹ بنانی ہے. اتنا بڑا ایک آپریشن کیا, ایک یونین کونسل آزاد کرا لی. کتنے بلوچ مروا دیے. I am ready to talk, but I cannot talk to those who are talking with us with the barrel of the gun. Those who are killing our innocent children, our security forces. کیپٹن قریشی کے گھر میں گیا ہوں لاہور, اتنا سا گھر ہے اس کا جتنا یہ میری کرسی ہے. محرومی تو تمام صوبوں میں ہے, کہیں زیادہ کہیں پر کم. گڈ گورننس لاؤ, دہشت گردی مکاؤ. سیکیورٹی عہدیدار نے ملک میں پائیدار امن کا فارمولہ بتا دیا. لاہور میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا کوئی بیانیہ فوج اور عوام کا رشتہ کمزور نہیں کر سکتا. اپوزیشن لیڈر کا فوج سے متعلق بیان افسوسناک ہے. کورٹ کیس اور اس سے جڑے تمام معاملات کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق عدالتوں نے کرنا ہے. بیانیہ فوج اور عوام کے رشتے کو کمزور نہیں کر سکتا. ہمارا بیانیہ صرف پاکستان ہے. اپوزیشن لیڈر کا پاک فوج سے متعلق بیان افسوسناک اور جھوٹ پر مبنی ہے. سیکیورٹی عہدیدار کی لاہور میں میڈیا نمائندوں سے گفتگو. سیکیورٹی عہدیدار نے واضح کیا دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کا واحد ذریعہ گڈ گورننس ہے. خیبر پختونخوا میں دہشت گردی پر قابو پانے کے لیے نیشنل ایکشن پلان ہی کنجی ہے.
KP में की जाने वाली हालिया मीटिंग्स खुशाइंद हैं। सिक्योरिटी अहदेदार ने कहा, बातचीत तमाम सियासी जमातों का इस्तेहकाक है, सियासत से फौज का कुछ लेना देना नहीं। सिक्योरिटी अहदेदार ने कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी में भारत मुलव्विस है। इस फितने से निपटने के लिए कौम को मुत्तहिद होना पड़ेगा। तल्ला इमाम बारगाह के हमला आवर को तरबियत अफगानिस्तान ने दी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग फौज, पुलिस या FC नहीं बल्कि पूरी कौम की है। सिक्योरिटी अहदेदार का कहना था, फितना हिंदुस्तान, बलूच अवाम और बलूचिस्तान की तरक्की का दुश्मन है। स्मगलिंग का पैसा दहशतगर्द कार्रवाइयों में इस्तेमाल होता है। ईरानी पेट्रोल और डीजल स्मगलिंग अब खत्म हो चुकी है। कोई भी सियासी या मजहबी सोच हो, दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होना है। कौमियत, लिसानियत या सूबाइयत की बुनियाद पर हरगिज तकसीम नहीं होना। हमें मुत्तहिद रहकर तमाम फितनों का खात्मा करना है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने सुहेल आफरीदी को अच्छा बच्चा करार दे दिया। कहते हैं अब लॉन्ग मार्च नहीं, मुलाकातें होंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अच्छे ट्रैक पर चढ़ गए हैं। बच्चा कहें अच्छे ट्रैक पे चढ़ गए हैं। CM साहब ने वज़ीर आज़म साहब से मीटिंग की है सूबे की बेहतरी के लिए। उससे पहले उन्होंने एपेक्स कमेटी की मीटिंग की और कोई लॉन्ग मार्च नहीं होगी बल्कि मीटिंग। अलीमा बाजी को बानी की सेहत से मुतालिक कुछ नहीं बताया। बैरिस्टर सलमान सफदर कहते हैं, बानी PTI से सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मुलाकात हुई, बानी का सेल भी देखा, रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी। अलीमा खान और सलमान अकरम पर वाज़ेह कर दिया था कि बानी से मुतालिक बात नहीं कर सकता। कोर्ट के ऑर्डर के बाद मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई। मैंने उनका सेल का भी मुआयना किया। प्रोफेशनली अपनी ड्यूटी निभाते हुए वो रिपोर्ट जमा करवा दी। पापा सलमान अकरम राजा साहब को हरगिज़ इमरान खान साहब की सेहत के मुतल्लिक और अपनी होने वाली मुतल्लिक जितनी भी मेरी इंटरेक्शन रही, उनको कुछ भी आगाही कल नहीं दी कि जब तक ये रिपोर्ट मैं सुप्रीम कोर्ट में जमा ना करवा दूँ, मैं उनसे इस टॉपिक और इस मजमून पर बिल्कुल बात नहीं कर सकता। मैंने इमरान खान साहब की हेल्थ के ऊपर कल कोई स्टेटमेंट नहीं दी। बानी PTI ने अगर अब इदारों के सरबराहान की ज़ात को निशाना बनाने वाला बयान दिया तो उसे कोई फॉलो नहीं करेगा। अब जो भी गालम गलोच की लाइन को फॉलो करेगा उसके साथ दहशत गर्दों वाला सलूक होगा। सेनेटर फैसल वाडा की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू, कहा PTI का जमानती कोई नहीं, PTI नून लीग और पीपल्स पार्टी की जमानती है और पहले दिन से है। PTI चाहती है ये निज़ाम चलता रहे। मौजूदा हुकूमत फॉर्म 47 वाली नहीं कि AK-47 वाली है जो PTI को लाइन पर ले आई है। देखिए, बहुत अच्छा, बहुत सब कुछ अच्छा चल रहा है। जमहूरी रिवायत के तहत सब ने जिम्मेदारी ले ली है। फॉर्म 47 मेरा भाई कह रहा था यूसुफ ज़ई, अब तो मैं उनको कहूँगा इनको फॉर्म 47 नहीं AK-47 वाली हुकूमत कहें। क्या आपको भी अच्छा बच्चा बना लिया है? जितनी ये सारी चीज़ें हुई हैं, ये मीटिंग्स और फिर रवैयों में तब्दीली, सब कुछ ये क्या है? ये हुस्न इत्तेफाक है कि कोई अरेंजमेंट इन मोशन है? नहीं, अरेंजमेंट इन मोशन है फ्रॉम डे वन। इनकी जमानती पीपल्स पार्टी नहीं है, इन दोनों पीपल्स पार्टी और नून लीग की जमानती PTI है और ये डे वन से है, ठीक है। और ये चाहते हैं ये निज़ाम अगर खान साहब का जब भी नेक्स्ट बयान आएगा, अगर उसमें पोस्टलाइज स्टेटमेंट ना हुआ, मैं साहब एक तो ऐसा बयान अब मेरे ख्याल से उनको भी समझ में आ रही है, देर है दुरुस्त है, आ रही है, अच्छी बात है, ठीक है। बर्फ पे गिलाने का रास्ता भी यही है। लेकिन अगर वो बयान दे देते उसको कोई टो नहीं कर सकेगा, क्योंकि जो अब उस लाइन को टो करेगा, चाहे वो फील्ड मार्शल हो या फौज हो जो जाने दे रही है, उसको दहशतगर्द की तरह ट्रीट किया जाएगा। क्लैरिटी रखें। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 23 TV चैनल से 32 अरब की रिकवरी के पैमरा नोटिस गैर कानूनी करार दे दिए। अदालत ने पैमरा के सालाना इश्तिहारी आमदन का निज़ाम बिला जवाज़ करार देकर तमाम मुतनाज़ डिमांड नोटिस का लदम करार दिए। फैसले में कहा गया, पैमरा तरमीमी एक्ट 2023 की तरामीम माजी पर लागू नहीं होंगी। डिमांड नोटिस महज रिकवरी नोटिस हैं, लाइसेंस की मुअत्तली या मनसूखी का हुक्म नहीं देते। डिमांड नोटिस से पहले शो कॉज ज़रूरी नहीं, लाइसेंस मुअत्तली या मनसूखी से पहले बाकायदा शो कॉज लाजमी होगा। चैनल से इश्तिहारात की मद में सालाना 5% महसूल के पैमरा नोटिस के खिलाफ केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसले में 23 TV चैनल से 32 अरब की रिकवरी के पैमरा नोटिस गैर कानूनी करार दे दिए। अदालत ने पैमरा के सालाना इश्तिहारी आमदन का निज़ाम बिला जवाज करार देकर तमाम मुतनाज़ा डिमांड नोटिस कलदम कर दिए। अदालती फैसले में कहा गया, पैमरा रूल्स 2009 से पहले की आमदन की वसूली गैर कानूनी, गैर मजाज है। रेगुलेटरी फीस तब जायज है जब ताल्लुक पैमरा अखराजात और खिदमात से हो। पैमरा साबित नहीं कर सका कि वसूली रेगुलेटरी अखराजात से मुताबिकत रखती है। सालाना इश्तिहारी आमदन की मद में वसूली का मकसद रेवेन्यू हासिल करना था। चैनल से सालाना इश्तिहारी आमदन पर पैमरा अखराजात के लिए वसूली गैर मुनसिफाना है।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا پیمرا ترمیمی ایکٹ 2023 ماضی پر لاگو نہیں ہو سکتا. ڈیمانڈ نوٹس محض ریکوری نوٹس ہے. لائسنس کی معطلی یا منسوخی کا حکم نہیں. ڈیمانڈ نوٹس سے پہلے شوکاز ضروری نہیں. لائسنس معطلی یا منسوخی سے پہلے باقاعدہ شوکاز لازمی ہونا چاہیے. کراچی میں 1 گھنٹے کے دوران 3 مقامات پر فائرنگ. 2 واقعات میں 4 افراد قتل، ایک جگہ 3 افراد زخمی ہو گئے. شیری جناح کالونی میں جرگے میں 2 افراد کے قتل کے بعد میمن کوٹ میں بھی فائرنگ سے 2 افراد کی جان چلی گئی. مزید بتا رہے ہیں سلمان لودھی. جی سلمان بتائیے گا. دیکھیں، سب سے پہلے فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا جیکسن تھانے کی حدود میں. شیری جناح کالونی میں ماموں نے فائرنگ کر کے بھانجوں کو قتل کر دیا. دونوں نوجوان سے صرف رقم کی لین دین کا تنازع تھا. پولیس نے موقع پر پہنچ کر فائرنگ کرنے والے دونوں افراد کو گرفتار کر لیا. یہ جرگے کے بعد فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا. ملیر کا علاقہ ہے میمن کوٹ، وہاں پر ایک اور فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے. سپر ہائی وے پر لکی سیمنٹ کے قریب نامعلوم افراد نے فائرنگ کی ہے. 2 افراد کو قتل کیا ہے، خاتون کو زخمی کیا گیا ہے. تینوں کے چہروں پر گولی ماری گئی. پولیس کہتی ہے دونوں جو مقتولین ہیں ان کے چہروں پر گولیاں ماری گئی. خاتون کے بھی چہرے پر گولی ماری گئی تھی، البتہ گولی گالوں سے آر پار ہو گئی اور اس کی حالت تشویشناک ہے. خاتون کو جنرل اسپتال منتقل کیا گیا ہے. اب سے کچھ دیر قبل ایک اور فائرنگ کا واقعہ پیش آیا. کلفٹن کا علاقہ ہے دہلی کالونی، یہاں پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کی اور 3 افراد زخمی ہوئے ہیں. اسی طرح اورنگی ٹاؤن کے علاقے میں بھی فائرنگ کا واقعہ پیش آیا. ڈکیتی مزاحمت پر ایک نوجوان کو زخمی کیا گیا تو موقع پر موجود لوگوں نے ہمت دکھا کر 2 مبینہ ڈکیتوں کو پکڑ لیا اور تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کیا گیا. پولیس کہتی ہے مبینہ ڈکیتوں کے پاس سے اسلحہ اور لوٹا ہوا سامان بھی برآمد ہوا ہے. ٹھیک ہے سلمان، اس حوالے سے آگاہ کرے تھے، شکریہ آپ کا. وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ملاقات. ایران، غزہ اور خطے کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. تازہ ترین تفصیلات بتا رہے ہیں وائٹ ہاؤس میں موجود بیورو چیف واشنگٹن جہاں زیب علی. اس وقت میں وائٹ ہاؤس کے اندر موجود ہوں اور ابھی کچھ دیر پہلے ہی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وزیر اعظم نیتن یاہو سے ایک اہم ملاقات ختم ہوئی ہے. تقریباً 2 گھنٹے تک یہ ملاقات جاری رہی. جو ذرائع اس وقت وائٹ ہاؤس کے بتا رہے ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اس ملاقات میں نیتن یاہو نے کچھ ایسے مطالبات کیے ہیں جو صدر ٹرمپ نے ابھی تک جن کی منظوری نہیں دی. سب سے پہلے جو ہے وہ نیتن یاہو یہ چاہتے ہیں کہ صدر ٹرمپ جو ہے وہ نہ صرف جوہری معاملات پر ایران کے ساتھ مذاکرات کریں بلکہ وہ ایران پر اس بات پر بھی زور ڈالے کہ وہ بیلسٹک میزائل پروگرام کو بھی جو ہے اپنے بند کرے. نیتن یاہو یہ بھی چاہتے ہیں کہ غزہ کے اندر حماس کے خلاف ایک اور ملٹری آپریشن کیا جائے. ساتھ ساتھ نیتن یاہو ویسٹ بینک کے اندر نئی اسرائیلی آبادکاریاں جو ہیں ان کو بھی جو ہے وہ آگے لے جانا چاہتے ہیں. صدر ٹرمپ یہ واضح کر چکے ہیں کہ ویسٹ بینک میں اسرائیل کو نئی آبادکاری کی اجازت نہیں دی جائے گی. ساتھ ساتھ صدر ٹرمپ یہ بھی کہتے ہیں کہ صرف جوہری معاملات کے اوپر جو ہے وہ ایران سے بات چیت ہوگی. اور اس والے صدر ٹرمپ نے ایک اور بحری بیڑا جو ہے وہ سمندر میں بھیجنے کا اعلان کیا تھا گزشتہ روز. عمومی طور پر صدر ٹرمپ اس طرح کی ملاقات کے بعد جو ہے میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں، لیکن آج ہم نے دیکھا جب نیتن یاہو وائٹ ہاؤس آئے تو وہ اصلی دروازے سے آئے، وہ اوول آفس کے دروازے سے وائٹ ہاؤس نہیں آئے تھے اور نہ ہی اس ملاقات کی جو ہے وہ میڈیا کوریج کی گئی اور نہ ہی اس ملاقات کے بعد صدر ٹرمپ نے کوئی میڈیا سے گفتگو کی. بڑے بڑے کھلاڑیوں پر لاکھوں کروڑوں کی بولیاں. لاہور میں پی ایس ایل کی تاریخ کا پہلا پلیئر آکشن. تمام 8 فرنچائز نے اسکواڈ بنا لیے. نسیم شاہ آکشن میں فروخت ہونے والے مہنگے ترین کھلاڑی. راولپنڈی نے 8 کروڑ 65 لاکھ روپے میں خریدا. پاکستان سپر لیگ کی مقبول ترین فرنچائز کراچی کنگز نے آکشن میں تہلکہ مچا دیا. بڑے بڑے نام کنگز کے 18 رکنی اسکواڈ میں شامل. ڈیوڈ وارنر کو 7 کروڑ 90 لاکھ، سلمان آغا کو 5 کروڑ 85 لاکھ اور ایڈم زیمپا کو 4.5 کروڑ روپے میں خریدا گیا. ٹیم ڈائریکٹر کراچی کنگز حیدر اظہر 18 رکنی اسکواڈ سے مطمئن. پریس کانفرنس پہ کہا وارنر ہماری پہلی ترجیح تھے، سوچ رکھا تھا ان کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے. سلمان آغا ایڈم زیمپا کو منتخب کر کے بہت خوش ہیں. کراچی سے تعلق رکھنے والے اعظم خان اور میر حمزہ کی شمولیت کی بھی خوشی ہے. وارنر ہماری پرائیورٹی نمبر 1 تھے اور ڈیوڈ وارنر نے بھی پی سی بی اور سب کو کہہ دیا تھا کہ میں صرف کراچی سے ہی کھیلنا چاہتا ہوں. اس سے بھی آگے جانے کو تیار تھے. پاکستان کے کپتان مل گئے. ایڈم زیمپا کو جس ویلیو پہ ہم نے اٹھایا خوشائند بات تھی. اعظم خان، میر حمزہ کے پیچھے ہم گئے، ہمارے ساتھ ہماری فیملی کا حصہ ہے. جو کچھ ہماری کراچی سینٹرڈ پکس ہیں اوور آل ہم بہت خوش ہیں. وی ویری ہیپی ود دا بیلنس. خاص موقع پر خاص تحفہ. پی ایس ایل کے پہلے آکشن میں چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے فرنچائز مالکان کو اسپیشل جرسی اور بیٹ پیش کیے. جرسی پر ٹیم کا نام اور پی ایس ایل 11 کی تھیم درج ہے. محسن نقوی نے کراچی کنگز کے مالک سلمان اقبال کو بھی پی ایس ایل کی اسپیشل جرسی دی.
क्रिकेट के दीवानों का पसंदीदा शो, हर लम्हा पुरजोश। बासित अली का कहना था कि अभी तो भारत से मैच हुआ ही नहीं, उस्मान तारिक के एक्शन पर शो डाल दिया। अफगानिस्तान का वर्ल्ड कप में सफर तकरीबन खत्म हो गया। कामरान अकमल बोले, अफगानिस्तान और जनूबी अफ्रीका का आज का मैच जबरदस्त था। उस्मान तारिक के बॉलिंग एक्शन पर एम्पायर अलीम डार को भी एक वीडियो डालनी चाहिए। की भरपूर तालियों में हमारे साथ मौजूद है वाला मैच है ना, ऐसा कम ही हुआ ही नहीं मैच कोई वर्ल्ड कप का। सुपर ओवर पे सुपर ओवर, अनबिलीवेबल। लेकिन अफगानिस्तान ने आज फाइट करके दिखाई है। टूर्नामेंट से पहले तो राशिद ने बोला था हम फाइनल खेलेंगे, लेकिन 2 मैच ही बाद टाटा बाय बाय छुट्टी हो गई। नहीं, इट्स हाईली अनलाइकली। उन्होंने कहा था मैं अपनी टीम को फाइनल में जाता देख रहा हूँ, मैं उनको काबुल जाता देख रहा हूँ, क्योंकि अब इसमें कुछ बचा नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका है, बहुत मेहरबानी है आतिफ असलम साहब, बहुत शुक्रिया। शोएब मलिक साहब, शोएब अख्तर तेरी बॉडी कहाँ गई है? हमारी तरफ से ये अलीम भाई को एक वीडियो ऐसी डाल देनी चाहिए इसको एक्शन को लेके। अनिल चौधरी ने डाल दी है उस्मान तारिक पे। अभी तो मैच हुआ भी नहीं है इंडिया से, तो पहले ही इतना शोर मचा दिया। कायम अली शाह साहब, आधा माथा मुझे दें, मैं उस पे लिखवा लूं शोएब मलिक। मेरी तरफ से आपको पता है नॉर्मली शेर दिल को लगता है, इनको शेर माथे पे लगता है। कराची किंग का जो है वो स्क्वाड कुछ इस तरह से बन रहा है। पाकिस्तान और इंडिया का मैच देखेंगे? बिल्कुल देखूंगा। किसको जितवाएंगे? जाहिर सी बात है पाकिस्तान को जितवाऊंगा। जिंदगी का सबसे नाखुशगवार वाकया डैश था जब मैं अगवा हुआ था। श्रीलंका, ओमान, नेपाल, इटली, इंडिया, नामीबिया। श्रीलंका, इटली, इंडिया। श्रीलंका, नेपाल, इंडिया। मैं बासित भाई को फॉलो कर रहा हूँ। श्रीलंका, नेपाल, इंडिया। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।